उस रोज दोपहर के वक्त जब आंटी शाहिदा ने मुझे अपने घर में बुलाया, पहले तो मैं अपने जज्बात में बह गया था, लेकिन मैंने फौरन अपने आप को संभाला और अपने आप को मुतमईन किया और बिल्कुल मामूल के मुताबिक गली में इधर-उधर का एक चक्कर काटा। और जब देखा कि गली में कोई नहीं, तो फौरन आंटी शाहिदा के घर के अंदर दाखिल हो गया और दरवाजा बंद कर दिया। घर के अंदर वही पुराना माहौल था, सन्नाटेदार, खामोशी। कोई बच्चा नजर नहीं आ रहा था। मैंने आगे बढ़कर देखा तो बच्चे बड़े कमरे में थे कि बच्चे नीचे सो रहे थे। मैं जल्दी से आंटी वाले छोटे कमरे की जानिब लिपका। आंटी वहां मौजूद न थी। मेरा दिल जोर जोर से धक धक करने लगा कि खुदा खैर ही करे। फौरन पीछे घूम कर देखा तो आंटी हाथ में दूध से भरा शीशे का गिलास लेकर आ रही थी। अब तक मैं इतना तो समझ ही चुका था कि आंटी शायदा तब ही मेरे लिए दूध लेकर आती हैं। उन्हें वो काम करना होता था। दिल ही दिल में मेरी खुशी की कोई इंतहा न थी। आखिर इतने दिनों के बाद आज फिर से आंटी शायदा ने मुझे अपने बदन का दीदार करवाना था। मैं अंदर ही अंदर बहुत ही बेताब हो रहा था। मेरा बस नहीं चल रहा था कि अभी आंटी के कपड़े उतार कर शुरू हो जाऊं, लेकिन मजबूर था। ये समझ लें कि मेरा हाल बिल्कुल किसी दीवाने जैसा था। आंटी मुझे लेकर कमरे में चली गई और हम दोनों चारपाई पर चढ़ गए। मैं जब आंटी का दूध पकड़ने लगा, मेरा मतलब अंशी के आंटी के हाथ से दूध का गिलास पकड़ने लगा, तो आंटी ने थोड़ा पीछे कर लिया। इसलिए मुझे काफी शर्मिंदगी भी महसूस हुई कि मैं दूध पकड़ने के लिए कितना बेचैन हो रहा था। आंटी मेरी आंखों में देखकर हंस रही थी, लेकिन उसकी हंसी में कोई मिस्टर नहीं था, बल्कि प्यार था। मैं भी उसे देखकर हंसने लगा। फिर मैंने आगे बढ़कर आंटी के हाथ से दूध का गिलास पकड़ा और पूरी हिम्मत करके आंटी की आंखों में देखते हुए कहा कि मैं आपका दूध पीने के लिए बहुत बेचैन हूँ। आंटी एक बार फिर से हंसी, लेकिन उसने मेरी बात का कोई जवाब ना दिया। मेरे हाथ से दूध से भरा हुआ गिलास लेकर मुझे अपने हाथ से दूध पिलाने गई। जब मैंने सारा दूध पी लिया तो गिलास साइड पर रखकर आंटी मुझसे बोली, मैं जानती हूँ कि तुम मेरा दूध पीने के लिए बड़े बेचैन हो, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम अपने अंदर हौसला भी पैदा करो और अपने अंदर पुरसकून रहने की ताकत भी, क्योंकि किसी को शक ना हो जाए तो फिर क्या होगा। अब तो मैंने भी सोचा ही था। वाकई से बात गौर तलब थी। मैं आंटी का मुंह देखता रह गया और फिर वो उठकर खड़ी हुई और मेरे चेहरे पर प्यार करने गई और फिर से बोली, बड़े बड़े प्यारे लग रहे हो। ये सुनते ही मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और मैंने फौरन ही अपनी आप बीती आंटी को सुनाना शुरू कर दी। आंटी सुनती जाती और मुस्कुराती जाती। उसके साथ कभी मेरे सर पर, कभी मेरे गालों पर और कभी मेरे कंधों पर आ जाते। और मेरे बात सुनकर आंटी बोली कि तुम्हारे दोस्त बिल्कुल ठीक कहते हैं। मैंने भी ये बात नोट की है कि पिछले कुछ दिनों में तुम्हारे चेहरे पर एक अलग ही रूप है। मैंने मोहब्बत से कहा कि जब से आप मेरी जिंदगी में आई हैं, मेरे तो जैसे दुनिया ही बदल गई है। उसने मेरी बात का कोई जवाब न दिया और मेरे ऊपर झुककर मेरे माथे पर बोसा लेने लगी। मैंने फिर से सवाल पूछा कि आंटी, आपके तो बच्चे भी होंगे ना, क्योंकि आप तो पहले से ही शादीशुदा हैं। वो मेरी वो मेरी बाईं जानिब बैठ गई और कहने लगी कि हाँ, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। मैं हैरान हुआ तो वो फिर से कहने लगी, देखो गुड्डू, जिस्म की ये भूख औरत और मर्द दोनों में बराबर है। जब से मेरा शौहर बैरून मुल्क गया है, मैं बहुत ज्यादा तन्हाई का शिकार थी। मेरा बस नहीं चलता था कि क्या करूं। मैं तन्हा पड़ी रही और फिर मेरी जिंदगी में तुम आए।
میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ عورت اچھے کھانے اور اچھے کپڑے کے بغیر گزارا کر لیتی ہے، لیکن شوہر کے بغیر اس کی زندگی ادھوری ہوتی ہے۔ ہاں، لیکن ہم عورتوں کو قدرت نے شاید برداشت کی طاقت مردوں سے کچھ زیادہ ہی دی ہوئی ہے۔ ہم اپنا دکھ اپنے سینے میں لے کر اسے پی جاتے ہیں، لیکن کسی سے کچھ کہتی نہیں ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھیں نم ہو رہی ہیں۔ میں اس کی آنکھوں کی کمی برداشت نہ کر سکا، اور آپ کی بار میں اپنی جگہ سے اٹھا اور نیچے زمین پر آنٹی کے بالکل سامنے بیٹھ کر میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے دونوں کانوں کو پکڑا اور آنٹی کو پکارتے ہوئے کہا کہ آنٹی آئی ایم سوری، میری بات نے آپ کو دکھی کر دیا۔ آنٹی میری آنکھوں میں دیکھ رہی تھی اور میں اپنا سر آنٹی کی گود میں رکھ دیا۔ آنٹی مجھے پیار کرنے لگ گئی اور میں نے محسوس کیا کہ جیسے میرے بیٹے سے کوئی بوجھ اتر گیا ہو۔ آنٹی کے ساتھ اپنے دل کی باتیں کر کے اور اس کے باتیں سن کر مجھے بہت سی باتوں کی سمجھ گئی تھی۔ میرا سر آنٹی کی گود میں تھا اور اس کے بدن سے آنے والی بھینی بھینی نسوانی خوشبو مجھے مدہوش کر رہی تھی۔ میں اس کام کے لیے بہت ہی زیادہ بے چین تھا۔ آنٹی کے قمیض کے اوپر سے ہی اس کے آموں کے منہ میں لینے کی کوشش کی۔ آنٹی نے میری بےتابی دیکھ کر فوراً ہی اپنی قمیض اتار دی۔ واہ واہ، میری آنکھوں کے سامنے آنٹی کا چکتا ہوا بدن تھا۔ بس پھر کیا ہوا تھا؟ وہی سب کچھ تھا، لیکن نہیں، وہی سب کچھ نہیں تھا۔ آج کچھ مختلف تھا۔ آنٹی نے میرے کپڑے اپنے ہاتھوں سے اتارے تھے۔ اس نے مجھے چارپائی پر لٹا دیا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے میرے پرزے کا مساج کرنے لگی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جو آنٹی میرے پرزے کا مساج کر رہی تھی اور بھی بڑا اور مضبوط ہو رہا تھا۔ میں یہ سب بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ آنٹی میری آنکھوں میں جب دیکھتی تو پیار بھری مسکراتی اس کے چہرے پر آ جاتی، پھر وہ میرے اوپر لیٹ گئی اور میرے پورے بدن پر اپنے بدن کا پیار نچھاور کرنے لگی۔ میں اس کی آغوش میں بالکل مدہوش ہو چکا تھا۔ پھر وہ میرے پیٹ کے اوپر بیٹھ گئی اور رس بھرے آم میرے ہونٹوں کے پاس کر دیے، جیسے کہہ رہی ہو کہ یہ آم تمہارے لیے بھرے ہوئے، انہیں چوسو اور خالی کر دو۔ میں نے دنیا جہاں کی ہر بات بھلا دی اور باری باری آموں کو چوسنے لگا۔ آم پہلے سے زیادہ بڑے لگ رہے تھے۔ کافی دیر تک آم چوس کر میں نے بالکل خالی کر دیے اور سارا دودھ پی لیا تھا۔ اب آنٹی نے میرے پرزے کو اپنے مشین میں فٹ کیا اور اس پر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اس کے بعد متین کے زور زور کے جھنگوں کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ آنٹی کے آم میرے ہاتھوں کی پہنچ میں تھے، اس لیے میں بار بار آموں کو اپنے ہاتھ میں لیتا رہا، کھیلتا رہا، کبھی سہلاتا، کبھی مسلتا تو کبھی اپنی طرف کھینچتا رہا۔ آنٹی کی سسکیاں مجھے بتا رہی تھیں کہ سب کچھ بہت اچھا ہو رہا ہے۔ اس دوران میں آنٹی کی آنکھوں میں بھی دیکھتا رہا کہ اب ان میں نمی تو نہیں، لیکن وہ بہت خوش تھی، اور اس طرح ہم دونوں نے اپنی پیاس بجھا دی۔